नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, इससे पहले वाली एपिसोड में हम बात कर रहे थे कि वो अमूर जो रोजे की हालत में जायज नहीं। आज इंशाअल्लाह ताला बात करेंगे कि रोजे को फासिद करने या तोड़ने वाले अमूर। और अगर ये लेक्चर लंबा ना हुआ तो इसके बाद नफली रोजे के बारे में भी इसी एपिसोड में बात करेंगे। रोजे के दौरान जमा करने से यानी हम बिस्तरी करने से रोजा बातिल हो जाता है, उस पर कफारा भी है और कज़ा भी। ये गुनाह कबीरा है, ऐसा हरगिज नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर किसी से ऐसा हो गया तो उसे कफारा अदा करना होगा। उसका कफारा है कि एक गुलाम आजाद कर देना। लेकिन आजकल क्योंकि गुलामों का दौर तो खत्म हो चुका है, गुलाम तो आजकल कोई भी नहीं, इसलिए फिर 2 महीने के मुसलसल रोजे रखेगा। इसमें से कोई भी रोजा छूट गया तो दोबारा से उसे शुरू करने पड़ेंगे। अगर ऐसा करने की ताकत नहीं है तो 60 मोहताजों को खाना खिला दिया जाएगा, वो भी 2 वक्त का खाना। वही सेम मोहताज होंगे, उन्हें 2 वक्त का खाना खिलाया जाएगा, या तो दोपहर रात को खिला दिया जाए या 2 दिन खिला दिया जाए। यही उलमा इकराम का मौक़िफ़ है कि 2 वक्त का खाना खिलाना होता है। तो मुसलसल रोजे रखने पर थोड़ा सा औरतों के लिए अलग मसला, क्योंकि बीच में से महीने के बाद उसके मखसूस अयाम भी होते हैं, तो इसलिए अगर वो 2 महीने के रोजे मुसलसल रखेगी और मखसूस अयाम के दिन काट लिए जाएंगे, उसे दोबारा से रोजे नहीं रखने पड़ेंगे। लेकिन जानबूझकर कोई रोजा ना छोड़े। मुसलसल मतलब लगातार रोजे रखने हैं, कोई भी उसमें से एक दिन भी मिस नहीं करना होता। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे थे कि एक सहाबी आए और कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हलाक हो गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या बात है? उसने कहा, मैं रोजे की हालत में बीवी से सोहबत कर बैठा हूँ, यानी हम बिस्तरी कर बैठा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तू एक गुलाम आजाद कर सकता है? उसने कहा, नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर दरियाफत फरमाया, क्या 2 माह के रोजे मुसलसल रख सकते हो? उसने कहा, नहीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर पूछा, क्या 60 मिस्कीनों को खाना खिला सकते हो? उसने अर्ज किया, नहीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा बैठ जाओ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर रुके। हम भी उसी हालत में बैठे थे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक खजूर का अर्क लाया गया। अर्क बड़े टोकरे को कहा जाता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मसला पूछने वाला कहाँ है? उसने अर्ज किया, मैं हाजिर हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये खजूरें ले जा और सदका कर दे। उसने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या सदका अपने से ज्यादा मोहताज लोगों को दूं? अल्लाह की कसम, मदीना की सारी आबादी में कोई घर मेरे घर से ज्यादा मोहताज नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंस दिए, यहाँ तक कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ें नजर आने लगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा जाओ, अपने घर वालों को ही खिला दो। इसे बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। तो सुभान अल्लाह, देखे ना दीन में कितनी आसानी और रुखसत है। तो क्योंकि अपने घर वालों को खिलाना भी सदका ही है। सबसे बड़ा सदका अपनी बीवी को खिलाना होता है, चाहे एक लुकमा ही क्यों ना हो, वो भी सदका कहलाता है। तो बच्चों पे जो खर्च किया जाता है, उनको खिलाया जाता है, वो भी सदका होता है। और क्योंकि वो बहुत ज्यादा गरीब था, मोहताज था, शायद इसलिए फिर उसको रुखसत दे दी कि जाओ अपने घर वालों को भी खिला दो। तो अगर कोई फर्ज रोजा तोड़ देगा बगैर किसी उज़र के तो वो भी गुनाह कबीरा है, उस पर भी कफारा होता है। एक आदमी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा, मैंने रमजान का रोजा तोड़ दिया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे फरमाया, सदका कर, अल्लाह सुब्हानहू तआला से माफी मांग और रोजे की कज़ा अदा कर। यहाँ पर एक बात की वजाहत करना बहुत जरूरी है कि बाज लोग ऐसे होते हैं जिनके पास ना तो रोजा रखने की इस्तिताअत होती है, गुलाम तो होता ही नहीं, और ना ही 60 मिस्किनों को खाना खिलाने की इस्तिताअत होती है। जब ये तीनों कामों की इस्तिताअत नहीं होती तो उसे चाहिए कि थोड़ा सा जितना भी हो सके सदका कर दे और अल्लाह सुब्हानहू तआला से माफी मांगे। लेकिन जब भी जिंदगी में उसके पास इस्तिताअत हो
کفارہ ادا کرنے کی، یعنی 60 مسکینوں کو کھانا کھلانے کی، تو نیت کر لے کہ جب بھی میرے پاس ہوا تو میں یہ ضرور ادا کروں گا یا کروں گی۔ تو ویسے تو الٹی یعنی وومٹنگ کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، لیکن اگر کوئی قصدن کر دے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے، لیکن اس کے اوپر کوئی کفارہ نہیں ہے، اس پر قضا واجب ہے۔ اس کے بارے میں بھی حدیث سن لیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس روزہ دار کو خود بخود قے آ جائے اس پر قضا نہیں ہے، البتہ جو روزہ دار قصدن قے لائے وہ روزہ قضا ادا کرے گا۔ یہ ابو داؤد اور ابن ماجہ میں موجود ہے۔ حیض و نفاس شروع ہونے سے عورت کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے، روزے کی قضا ہے، نماز کی قضا نہیں ہے۔ کچھ بہنوں کو غلط فہمی ہوتی ہے کہ اگر 12 بجے سے پہلے حیض آ گیا تو روزہ نہیں ٹوٹا، تو یہ بالکل غلط فہمی ہے۔ حالانکہ ایون افطاری سے کچھ منٹ پہلے ہی کیوں نہ حیض آ جائے، جب بھی عورت کو پتہ لگ جائے تو اسی وقت اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اسے اس روزے کی بھی بعد میں قضا ادا کرنی ہوگی۔ اور ایسے ہی اگر نفاس والی عورت ہے، یعنی زیادہ سے زیادہ لمٹ 40 دن ہوتی ہے اس کے پاک ہونے کی، تو کئی عورتوں کا تقریباً 2 ہفتے بعد ہی نفاس ختم ہو جاتا ہے، وہ غسل کر کے نماز پڑھنے لگ جاتی ہیں یا روزہ بھی رکھنے لگ جاتی ہیں، لیکن کچھ دن بعد اگر دوبارہ سے اسے نفاس آ گیا تو مطلب یہ کہ وہ روزہ نہیں رکھے گی، ابھی اس کے 40 دن پورے نہیں ہوئے، اور 40 دن کے اندر جیسے ہی وہ خود کو پاک سمجھتی ہے تو غسل کر کے پھر سے دوبارہ سے روزہ رکھنا شروع کر دے اور نماز پڑھنی شروع کر دے۔ لیکن 40 دن گزر گئے تو اس کے بعد بھی اس کی بلیڈنگ ختم نہیں ہوتی تو پھر وہ بیماری ہوگی، پھر وہ روزہ بھی رکھے گی، نماز بھی پڑھے گی، لیکن ہر نماز کے لیے فریش استنجا اور فریش وضو کرنا ہوگا۔ روزہ تو وضو کے بغیر بھی رہتا ہے، اور حیض میں بھی اگر اس کی عادت کے مطابق اس کے دن پورے ہو چکے ہیں، یعنی 7 دن اگر اس کی عادت ہے تو اس کے بعد اگر وہ غسل کر کے اپنا نماز روزہ شروع کر دیتی ہے تو 1-2 دن بعد دوبارہ سے یہ کام شروع ہو گیا ہے تو پھر وہ روزہ بھی رکھے گی، نماز بھی پڑھے گی، اور ہر نماز کے لیے فریش استنجا اور فریش وضو کرے گی۔ لیکن اکثر یہ ہوتا ہے کہ رمضان المبارک میں عورتوں کی یہ کیفیت اپ ڈاؤن رہتی ہے، اگر اس کے پیریڈ کے دن تو 7 تھے یا 5 تھے یا 3 تھے، اس کے بعد بھی اس کی بلیڈنگ ختم نہیں ہوتی تو وہ پورے 10 دن انتظار کرے گی، 10 دن کے بعد بھی ختم نہیں ہوگی تو غسل کر کے اپنا نماز روزہ شروع کر دے گی۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا ایسا نہیں ہے کہ عورت جب حائضہ ہو جاتی ہے تو نہ نماز پڑھ سکتی ہے نہ روزہ رکھ سکتی ہے، اور عورتوں کے دین میں کمی کی یہی وجہ ہے، اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ تو اس حدیث کے بارے میں حضرت ابو زنادر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ مسنون اور شرعی احکام بسا اوقات رائے کے برعکس ہوتے ہیں، لیکن مسلمانوں پر ان احکام کی پیروی کرنا لازم ہے۔ انہی احکام میں سے یہ حکم بھی ہے کہ حائضہ عورت روزوں کی قضا تو دے لیکن نماز کی قضا نہ دے، اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ تو بعض احکامات ایسے ہیں کہ ان کی چھان بین کرنا بھی جائز نہیں ہے، بس ہم نے سمینا و اطعنا کہنا ہے اور جو حکم ہے اسی کے مطابق چلنا ہے۔ یہاں پر اگر کوئی نماز قضا ادا کرے گا تو گنہگار ہوگا، کیونکہ یہ دین میں بدعت آ جائے گی، یعنی جو آپ کی نمازیں حیض کی حالت میں قضا ہوئیں وہ آپ ادا نہیں کریں گی، صرف قضا روزے ہی رکھیں گی۔ تو اس کے بعد انشاءاللہ تعالی نفلی روزوں کے فضائل کے بارے میں بات کریں گے، جس میں شوال کے روزے، محرم کے روزے، ذی الحجہ کے روزے، ان کے بارے میں احادیث بھی جانیں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کے لیے آسانی فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔